हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यस्सु में मेरी तरफ से आप सबकी सलामती हो। बाइबल स्टडी में मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ और मैं आप सब बहन भाइयों के लिए खुदा से दुआ गो हूँ कि खुदावन आप सबों को बड़ी बरकत दे, अपने जलाल और अपने कलाम के लिए इस्तेमाल करे, ताकि खुदावंद का पाक और मुकद्दस कलाम और उसका पाक और मुकद्दस नाम आप सबों की जिंदगी से इज्जत और जलाल पाए। आमीन। मेरे अजीजों, आज सुबह हम कलामी मुकद्दस में से देखेंगे लूका 12 अबाब और उसकी आयत मुकद्दसा 22 से लेकर 31 आयत तक मैं आपके सामने पढ़ूंगा। कलामी मुकद्दस के अंदर लिखा है, फिर उसने अपने शागिर्दों से कहा, इसलिए मैं तुमसे कहता हूं कि अपनी जान की फिक्र ना करो कि हम क्या खाएंगे और ना अपने बदन की कि क्या पहनेंगे, क्योंकि जान खुराक से बढ़कर है और बदन पोशाक से। कौवों पर गौर करो कि ना बोते हैं ना काटते, ना उनके खित्ते होते हैं, ना कोठी, तो भी खुदा उन्हें खिलाता है। तुम्हारी कदर तो परिंदों से कहीं से ज्यादा है। तुम में ऐसा कौन है जो फिक्र करके अपनी उम्र में एक घड़ी बढ़ा सके? बस जब सबसे छोटी बात भी नहीं कर सकते तो बाकी चीजों की फिक्र क्यों करते हो? सोसन के दरख्तों पर गौर करो कि किस तरह बढ़ते हैं। वो ना मेहनत करते ना काटते हैं। तो भी मैं तुमसे कहता हूं कि सुलेमान भी बावजूद अपनी सारी शानो शौकत के इनमें से किसी की मानंद मुलव्वस ना था। बस जब खुदा मैदान की घास को, जो आज है और कल तंदूर में झोंकी जाएगी, ऐसी पोशाक पहनाता है, तो ए कामी तकादो तुमको क्यों ना पहनाएगा। और तुम उसकी तलाश में ना रहो कि क्या खाएंगे और क्या पिएंगे, और ना शकी बनो, क्योंकि इन सब चीजों की तलाश में दुनिया की कौमें रहती हैं। लेकिन तुम्हारा बाप जानता है कि तुम इन चीजों के मुताज हो। हाँ, उसकी बादशाही की तलाश में रहो तो ये चीजें भी तुम्हें मिल जाएंगी। खुदावन अपने पाक कलाम के वसीला से हम सबों को बड़ी बरकत दे। आमीन। मेरे अजीजों, यहाँ हमने जो हवाला कलाम मुकद्दस में से पढ़ा है, इसमें खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों को फिक्र ना करने की तालीम दे रही है। खुदावंद यीशु मसीह कह रहे हैं कि जिंदगी जो है ये सिर्फ खाने पीने या कपड़ों तक ही महदूद नहीं है, बल्कि जिंदगी इन सब चीजों से बढ़कर है। यहां खुदावंद यीशु मसीह बड़ी खूबसूरत दो मिसालें दे रहे हैं, एक हवा के परिंदों की और दूसरी जो है वो जंगली दरख्तों की। अगर हम इन पर गौर करें, कलाम मुकद्दस के अंदर लिखा है कि कौवों पर गौर करो। अगर हम इन पर गौर करें तो ना तो ये मेहनत करते हैं, ना ये मुशक्कत करते हैं, ना ये कोठियों में जमा करते हैं, ना ये खेती बाड़ी करते हैं, लेकिन इसके बावजूद हमारा आसमानी बाप जो है ये इनकी हर तरह की जरूरत को पूरा करता है। उनको रोजी रोटी टाइम पर देता है, उनकी हर तरह की जरूरत को पूरा करता है। और यहां खुदावंद यीशु मसीह बेसिकली हमें यही बात समझानी चाह रहे हैं कि इसी तरह तुम्हारा आसमानी बाप उन तमाम बरगजीदों की, ईमानदारों की, जिनका भरोसा, जिनका तवक्कल खुदावंद पर होता है, इसी तरह तुम्हारा आसमानी बाप उनकी भी तमाम तर जरूरतों को पूरा करता है, जिनका भरोसा, जिनका इत्काद, जिनका तवक्कल अपने जिंदा खुदावंद खुदा पर होता है। बजाय इसदी कि हम इन चीजों की फिक्र में रहें,
کہ ہم کیا کھائیں گے، ہم کیا پئیں گے، ہم کیا پہنیں گے، ہمیں ان کی فکر میں نہیں رہنا، بجائے کہ ہم ان کی فکر میں رہیں، ہمیں سب سے پہلی چیز جو حاصل کرنی ہے یا جس کی فکر ہم نے کرنی ہے وہ ہے خدا کی بادشاہی، اس کی راست بازی۔ جب ہم اس کی تلاش میں رہیں گے تو پھر کلام مقدس کے اندر لکھا ہے کہ یہ باقی چیزیں جو ہیں یہ ہمیں خدا مہیا کرے گا، وہ باقی چیزیں ہمیں دے گا جب ہم اس کی بادشاہی کی فکر میں رہیں گے۔ اور خدا کی بادشاہی سے مراد یا اس کا مطلب ہے کہ اگر ہم عام طور پر دیکھیں تو بادشاہی اختیار، ریاست، حکمرانی یا اقتدار کو کہتے ہیں۔ اور یہاں بائبل مقدس کی عروج سے اگر ہم دیکھیں تو خدا کی بادشاہی سے مراد ہے کہ خدا کی حکمرانی، اس کے اقتدار کو تسلیم کرنا، اس کی بادشاہی کے اصول، طریقے، قانون، حکم کے مطابق اپنی زندگی بسر کرنا۔ اگر ہم خدا کی قانون، اس کے فرمان کے مطابق زندگی بسر کرتے ہیں، اس کے کلام کی تابعداری کرتے ہیں، اس کے کلام کو اپنی زندگی میں اتم اور اول درجہ دیتے ہیں، تو بیسیکلی ہم یہ ظاہر کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم خدا کی بادشاہی میں چل رہے ہیں یا ہم خدا کی بادشاہی کے مطابق زندگی بسر کر رہے ہیں۔ دیکھیں کہ خدا کی بادشاہی جو ہے یہ آسمان پر تو اس پر عمل ہو رہا ہے۔ آسمان پر تو خدا کی بادشاہی، اس کے اختیار پر، اس کے قوانین کو اتم درجہ دیا جا رہا ہے، اس کے مطابق سب کچھ ہو رہا ہے۔ لیکن خدا کی بادشاہی جو ہے وہ زمین پر بھی عمل میں آنی چاہیے، اور زمین پر اس کی بادشاہی جو ہے وہ اس کے فرمان، اس کے قوانین، اس کے حکم کی تابعداری، فرما برداری کرنے سے ہم یہ ظاہر کر سکتے ہیں کہ ہم خدا کی بادشاہی میں زندگی بسر کر رہے ہیں۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم نے خدا کے قوانین، اس کے کلام مقدس اور اس کے آئین کے مطابق زندگی بسر کرنی ہے، اور دوسری بات کہ خدا کے اختیار کو، اس کی حکمرانی کو اور اس کے اقتدار کو ہم نے تسلیم کرنا ہے، قبول کرنا ہے اور اس کے مطابق عمل کرنا ہے۔ تو تب ہم یہ ظاہر کریں گے کہ ہم خدا کی بادشاہی میں چل رہے ہیں۔ اور دوسری بات ہے راست بازی۔ راست بازی سے مراد ہے کہ خدا کی راہوں کو چننا، خدا کی راہوں کا انتخاب کرنا۔ دیکھیں کہ خداوند یسوع مسیح نے وہ تمام باتیں، وہ تمام کام جو تھے وہ اس نے اپنی زمینی زندگی کے دوران کر کے دکھائے، اور اس کے ان کاموں کو کرنے کا مقصد کیا تھا کہ صرف وہ دکھانا ہی نہیں تھا، بلکہ یہ مقصد تھا کہ ہم بھی یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہوئے ان کاموں کو اپنی زندگی سے ظاہر کریں، اس جیسا مزاج، اس جیسا بہیو، اس جیسا طریقہ کار ہم اپنی زندگی میں لائیں، اس کے مطابق ہم اپنی زندگی بسر کریں۔ جس طرح یسوع مسیح نے نیکی کے کام کیے، بھلائی کے کام کیے، دوسروں کی مدد کی، ان کی رہنمائی کی، اسی طرح ہمیں بھی یہی کام کرنے کی تعلیم بائبل مقدس کے اندر دی گئی ہے، اور یہی کام جو ہیں یہ راست بازی کے کام ہیں، بھلائی کے، نیکی کے، اچھائی کے یہ کام جو ہیں یہ راست بازی کے کام ہیں، اور یہی خدا کی راست بازی ہے کہ ہم بھی ایک دوسرے کے ساتھ بھلائی، اچھائی اور نیکی کریں، ایک دوسرے کی بہتری کے لیے کام کریں، ایک دوسرے کی بھلائی کے لیے ہم قدم اٹھائیں، اور یہی کام جو ہیں یہ راست بازی کے کام ہیں۔ یہ چیزیں جو ہیں ہم نے اپنی زندگی میں ان کی تلاش کرنی ہے۔ جب ہم ان کی تلاش کریں گے، جب ہم ان کے مطابق چلیں گے، تو پھر ہم باقی دنیاوی چیزیں جو ہیں وہ ہمیں مل جائیں گی، خدا ہمیں مہیا کرے گا، کیونکہ اس کا وعدہ ہے کہ پہلے
उसकी बादशाही और रास्तबाजी की तलाश करो, तो बाकी चीजें जो हैं ये खुदा हमें खुद मुहैया करेगा, उसका वादा है। इसलिए मेरे अजीजों कि हम इन चीजों के लिए परेशान ना हो कि हम क्या खाएंगे, हम क्या पिएंगे, हम क्या पहनेंगे, इन चीजों के लिए परेशान ना हो, बल्कि हमने चीज का है वो है उसकी बादशाही और रास्तबाजी। जब हम उसकी बादशाही और रास्तबाजी को तलाश कर लेंगे या उसकी तलाश में रहेंगे, तो फिर ये दुनियावी चीजें जो हैं ये हमें खुदा मुहैया करेगा। तो आए हम सब इन सारी फिक्रों को अपनी जिंदगी से निकालें, और सबसे पहला काम या अव्वल काम जो हमने करना है, या जिस काम को करने के लिए खुदा यीशु मसीह ने हमें तालीम दी है, वो ये है कि हमने उसकी बादशाही और रास्तबाजी की तलाश करनी है। तो बाकी सब चीजें जो है वो खुदा हमें खुद मुहैया करेगा। सो खुदावंद आप सबों को बड़ी बरकत दे। आमीन।